पंजाब हुकूमत की तहरीक इंसाफ को SOPs के साथ आज लाहौर में जलसे की इजाज़त। कसूर रोड काहना पर जलसे की इजाज़त दोपहर 3 बजे से 6 बजे तक होगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा 8 सितंबर को इस्लामाबाद में की गई तकरीर पर माफ़ी मांगेंगे। इजाज़तनामे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक जलसे के दौरान रियासत या इदारों के खिलाफ नारेबाजी और बयानबाजी नहीं की जाएगी। कोई इश्तिहारी मुजरिम जलसे में शिरकत नहीं करेगा। दूसरी सूरत में इश्तिहारी मुजरिम की गिरफ्तारी में ताउन जलसा इंतजामिया की जिम्मेदारी होगी। नाकामी की सूरत में इंतजामिया पर मुआवनत का मुकदमा दर्ज होगा। मुंतजमीन SP मॉडल टाउन SP सिक्योरिटी लाहौर से ताउन करेंगे। PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा, इंतजामिया रास्तों में कोई रुकावट खड़ी ना करे। रुकावटें ना होने पर अवाम वक्त पर पहुंचेंगे और हम जलसा बर वक्त खत्म कर सकेंगे। पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर अहमद खान बशर ने कहा, कोशिश होगी कि आइन और कानून के मुताबिक पुरअमन जलसा किया जाए। लाहौर जलसे के लिए खैबर पख्तूनख्वा के काफिलों का वक्त तब्दील कर दिया गया। PTI तर्जुमान का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा से काफिले सुबह 10 बजे स्वाबी पहुंचेंगे। PTI खैबर पख्तूनख्वा ने रुकावटें हटाने के लिए हैवी मशीनरी स्वाबी पहुंचा दी। दूसरी जानब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के लिए कंटेनर तैयार कर लिया गया। वज़ीर आला स्वाबी से लाहौर जलसे के लिए कंटेनर में रवाना होंगे। पार्लिमान का कानून साजी का इख्तियार आइन में दी गई हदूद के ताबे है। आइन का आर्टिकल 142 कानून साजी का इख्तियार देता है। पार्लियामेंट ऐसी कानून साजी भी कर सकती है जिसका माजी से इतलाक होता हो। कवानीन का माजी से इतलाक होना आइन से मशरूत है। कानून साजी आइन में दी गई हदूद के मुताबिक ही मुमकिन है। पार्लियामेंट के कानून साजी के इख्तियार पर सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला। टैक्स मुकदमे में जस्टिस मंसूर अली शाह के फैसले में कहा गया, आइन पार्लियामान पर पाबंदी आयद करता है। आर्टिकल 9 और 28 में दिए गए हुकूक खत्म नहीं किए जा सकते। सिर्फ आइन शिकनी से मुतालिक फौजदारी मामले पर कानून साजी माजी से हो सकती है। सिविल हुकूक को माजी से लागू करने का पार्लियामान और सूबाई असम्बलियों को इख्तियार नहीं। मुस्तकबिल में अगर कोई कानून बने तो उसका माजी के इक़दामात पर इतलाक कैसे मुमकिन है? अदालतों को समझना होगा। कवानीन के माजी से इतलाक से हतमी हुए मामलात भी दोबारा खुल सकते हैं। किसी कानून की 2 तशरीहात मुमकिन हो तो वही करनी चाहिए जो लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे। जितनी ज़्यादा नाइंसाफ़ी होगी, मुकन्नना का किरदार भी उतना ही वाज़ेह होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम का ऑर्डिनेंस। दूसरे सीनियर तरीन जज जस्टिस मुनीब जजेस कमेटी से आउट। सीनियरिटी लिस्ट में 5वें नंबर पर मौजूद जस्टिस अमीनुद्दीन खान कमेटी रुकन नामजद। 3 रुकनी जजेस कमेटी का इजलास पीर को बुलाए जाने का इम्कान। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का नोटिफिकेशन जारी। इससे पहले वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम करते हुए बेंच तश्कील देने वाली जजेस कमेटी की तश्कील 9 की है। ऑर्डिनेंस के मुताबिक चीफ जस्टिस की सरबराही में कायम 3 रुकनी कमेटी का दूसरा रुकन सीनियर तरीन जज होगा, जबकि तीसरा रुकन चीफ जस्टिस नामजद करेंगे। ऑर्डिनेंस से पहले जजेस कमेटी में सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जजेस का शामिल होना रखा गया था। वफाकी वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा, इस ऑर्डिनेंस के बाद ये नहीं होगा कि जो केस बाद में आए वो पहले सुना जाए। 63A की तशरीह से मुतालिक फैसले पर नजरसानी की दरख्वास्त अब तक नहीं सुनी गई। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने इलेक्शन कमीशन के फैसले से पहले ही नई पार्टी पोजीशन जारी कर दी। 12 जुलाई के फैसले के नतीजे में असम्बली में वापस आने वाली PTI का एक बार फिर कौमी असम्बली में वजूद खत्म। नई पार्टी पोजीशन के 80 अपोजिशन अरकान को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का रुकन जाहिर किया गया, जबकि 8 अपोजिशन अरकान को PTI का हिमायत याफ्ता आज़ाद रुकन करार दिया गया है। दीगर जमातों मुस्लिम लीग नून की 110, पीपल्स पार्टी के 69, MQM के 22, काफ लीग की 5 और IPP के 4 नशिस्तें, मुस्लिम लीग ज़िया, BAP और नेशनल पार्टी की एक नशिस्त के साथ हुक्मरान इत्तेहाद की 213 नशिस्तें बनती हैं, जबकि अलहदा रखी गई 20 नशिस्तें ताहाल कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने किसी को अलॉट नहीं की हैं। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने यह पार्टी पोजीशन स्पीकर अयाज सादिक के इलेक्शन कमीशन को खत लिखने से एक दिन पहले अपडेट की थी। कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली के बाद सिंध ने भी कह दिया कि इलेक्शन कमीशन पार्लियामेंट की कानून साजी का एहतराम करे, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा का मुतालबा सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर चलने का। इलेक्शन कमीशन को खत में KP असम्बली के स्पीकर बाबर सलीम स्वाति ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में मखसूस नशिस्तें अलॉट की जाएं।
सुप्रीम कोर्ट ने आइन की रोशनी में मखसूस नशिस्तों का फैसला जारी किया। मखसूस नशिस्तों की अलॉटमेंट में ताखीर इंसाफ का कत्ल है। इसके बरक्स सिंध असम्बली के स्पीकर ने कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली के स्पीकर वाला मौक़िफ़ अपनाया और इलेक्शन कमीशन को लिखा कि तरमीम शुदा इलेक्शन एक्ट नाफिजुल अमल है। इलेक्शन कमीशन पार्लियामेंट की कानून साजी का एहतराम करे, सिंध असम्बली की खुद मुख्तारी बरकरार रखते हुए मखसूस नशिस्तों का फैसला करे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर अली जफर ने कहा है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस पर कोई मसला नहीं है, लेकिन हुकूमत की नीयत पर सवाल उठता है। ये ऑर्डिनेंस मौजूदा चीफ जस्टिस की कमेटी में राय अक़लियत से अक्सरियत में बदलने के लिए लाया गया है। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू में कहा, मखसूस नशिस्तों के केस का तफसीली फैसला आने में जितनी ताख़ीर हो रही है, कन्फ्यूजन उतना ही बढ़ता जा रहा है। चीन का रोई ग्रुप पाकिस्तान में बैनुल अक़वामी मयार के टेक्सटाइल पार्क कायम करेगा। चीनी ग्रुप की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात में मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत। इन पार्क से पहले मरहले में $2 अरब और दूसरे मरहले में $5 अरब की बरामदात मुतवक्के। 3 से 5 लाख मकामी अफराद को रोजगार के मौक़े फराहम होंगे। 21 माह में ये टेक्सटाइल पार्क मुकम्मल किए जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि चीन और पाकिस्तान के दरमियान माशी ताल्लुकात हर गुजरते दिन के साथ मजीद मजबूत हो रहे हैं। चीनी ग्रुप के सरबराह ने कहा कि चीन की 100 के करीब बड़ी टेक्सटाइल सनतों को सरमायाकारी की दावत दी जाएगी। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने बताया, टेक्सटाइल पार्क्स सिंध और पंजाब में कायम किए जाएंगे। मुजव्वज़ा हुकूमती आइनी तरमीम का मकसद सिर्फ हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ देना था। मौलाना फजलुर रहमान की मुल्तान में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा, हुकूमत से कहा कि पहले मुसव्विदा दिखाएं फिर बात होगी। इब्तिदा में हुकूमत आइनी तरमीम का कोई मुसव्विदा दिखाने पर तैयार नहीं थी। मुसव्विदे की एक नकल पीपल्स पार्टी एक हमें दी गई। यकीन नहीं कि दोनों कॉपियाँ एक हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी मिलने आए तो तय हुआ कि हम दोनों ही अपना अपना मुसव्विदा तैयार करेंगे। आइन जो हर शहरी के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है, उसमें मामूली सा एक इस्तिस्ना है, वो भी मिलिट्री के हवाले से है। लेकिन यहाँ तो इंसानी हुकूक और बुनियादी हुकूक का दायरा महदूद कर दिया गया और मिलिट्री के किरदार में बहुत इजाफा किया गया। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि इदारों के दरमियान ताकत का तवाज़ुन नहीं बिगड़ना चाहिए। चाहते हैं कि इदारे अपने दायरे इख्तियार में काम करें। यह हुकूमत चलती दिखाई नहीं दे रही। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान नीयत पर शक न करें। मौलाना फजलुर रहमान को कायल करने की कोशिश जारी रखेंगे। मौलाना फजलुर रहमान को अपनी सियासी पोजीशन का दिफा करना है। सियासत का हुस्न है कि उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा जाता। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू में कहा, इलेक्शन कमीशन को स्पीकर का खत आइन और कानून के मुताबिक लिखा गया। अगर उसमें कानून की गलत तशरीह की गई है तो वक्त उसका फैसला करेगा। कानून की तशरीह करना हमारा हक है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि JUI से मुशावरत कामयाब नहीं होती तो भी नंबर्स पूरे करने की कोशिश करेंगे। आइनी तरामीम पर मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात में इत्तफाक राय की कोशिश की। JUI से इत्तफाक राय बनाने की पूरी कोशिश करेंगे। कहा, बिलावल भुट्टो का कहना था कि हुकूमत को कायल किया आइनी तरमीम के साथ मिलिट्री कोर्ट्स की तजवीज़ न लाएं। हुकूमत जो भी इस्लाहात करवा रही है उसका ज्यादा फायदा तो बानी PTI को हुआ है। नैब को खत्म करना PTI का मंशूर नहीं रहा। जमहूरी अंदाज में PTI का एहतजाज या जलसा करना हक है। पंजाब हुकूमत की जिम्मेदारी होगी कि जलसा जमहूरी अंदाज में हो। पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटियों में वाइस चांसलर्स की तैनातियों का केस। रेक्टर इस्लामी यूनिवर्सिटी समीना मलिक व्हील चेयर पर पेश। दौरान समाअत चीफ जस्टिस और वकील इस्लामिक यूनिवर्सिटी में तल्ख कलामी। वकील ने कहा, आपने इल्जाम लगाया था मेडिकल सर्टिफिकेट जाली है। सिर्फ एक मीटिंग में शिरकत नहीं की, दीगर में ऑनलाइन शिरकत की थी। चीफ जस्टिस बोले, क्या HEC का दफ्तर किसी दूसरे शहर में है जो ऑनलाइन शिरकत करती थी? यूनिवर्सिटी में कितनी असामियां खाली हैं, जवाब दें। वकील रेहान गोरड़ा बोले, आपने यूनिवर्सिटी बोर्ड इजलास में बतौर रुकन भी ये सवाल पूछा था, वहां भी जवाब दिया था। आज अदालत में भी वही जवाब दे देता हूं। चीफ जस्टिस ने कहा कि
کہ ہم خاموش ہیں اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بدتمیزی کریں۔ چیف جسٹس کے حکم پر ریحان گولڑا کو روسٹرم سے ہٹا دیا گیا۔ سمینہ ملک سے سوال کیا، آپ اجلاسوں میں شرکت کیوں نہیں کرتی؟ سمینہ ملک بولی، دوا کے اثر میں ہیں، کچھ وقت دیں، سوالوں کے جواب دے دیں گی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ڈرامہ کرنا ہے تو یہاں سے چلی جائیں۔ سمینہ ملک کی کمرہ عدالت سے روانگی کے ساتھ صحافیوں کے بھی کمرہ عدالت سے باہر آنے پر چیف جسٹس برہم، 3-4 کرائے کے صحافی جا کر گالیاں دینا شروع کر دیں گے۔ سب سے آسان کام چیف جسٹس کو گالیاں دینا ہے۔ اگر ریکٹر بیمار ہیں تو کام نہیں کر سکتی تو عہدہ چھوڑ دیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے محکمہ صحت سے کارڈیالوجی، نیورو، پیڈز اور دیگر ضروری اسپیشلسٹ کی ٹریننگ کا پلان طلب کر لیا۔ ضلعی اسپتالوں میں اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کی کمی پورا کرنے کا ہدف مقرر۔ خصوصی اجلاس میں 13 اسپتالوں میں مرحلہ وار ہیلتھ لیب قائم کرنے کے لیے سفارشات کا جائزہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے یونیورسل ہیلتھ پروگرام میں بہتری لانے کے لیے تجاویز طلب کرنی۔ اجلاس میں ضلعی اسپتالوں کے لیے خصوصی پیکیج کی تجویز پر اتفاق کیا گیا۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائیوں میں 12 خارجی دہشت گرد ہلاک۔ ISPR کے مطابق 19 ستمبر کو پاک افغان سرحد سے دہشت گردوں نے پاکستان میں دراندازی کی کوشش کی۔ سیکیورٹی فورسز نے 7 خارجی دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ ایک اور واقعے میں دہشت گردوں کے گروپ نے جنوبی وزیرستان کے علاقے لدھا میں سیکیورٹی فورسز کی چیک پوسٹ پر حملہ کیا۔ مقابلے میں 5 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں 6 بہادر جوان شہید ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ کہا فورسز کے 6 جری جوانوں نے جان نچھاور کر کے دہشت گردوں کو عبرتناک انجام تک پہنچایا۔ ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک دہشت گردوں کے خلاف ہماری جنگ جاری رہے گی۔ وزارت توانائی کے ذرائع کا کہنا ہے کہ IPPs کے ساتھ حکومتی بات چیت ابھی مکمل نہیں ہوئی۔ 100 کے قریب IPPs سے بات چیت جاری ہے۔ منافع میں کمی سے متعلق IPPs کا رویہ لچکدار ہے۔ IPPs کے منافع میں کتنی کمی ہوگی، ورکنگ چل رہی ہے۔ 5 IPPs بند کی جا رہی ہیں، تاہم ابھی ان کے نام نہیں بتا سکتے۔ ضروری نہیں تمام IPPs سے بات چیت کے نتائج کا ایک بار ہی اعلان ہو۔ جن IPPs سے بات چیت حتمی ہوگی اس کا اعلان کیا جائے گا۔ سینٹ قائمہ کمیٹی برائے خارجہ امور کا سینیٹر عرفان صدیقی کی زیر صدارت اجلاس۔ عرفان صدیقی نے سوال کیا، افغان قونصل جنرل کی جانب سے قومی ترانے کی توہین پر آپ نے کیا کیا؟ وزارت خارجہ کے حکام نے کہا کہ ہم نے فوری طور پر احتجاجی مراسلہ دیا۔ کابل میں پاکستانی سفیر کو بھی احتجاج ریکارڈ کرانے کا کہا ہے۔ افغان حکام کے جواب کا انتظار ہے۔ تمام وزراء اعلیٰ کو کہا ہے کہ غیر ملکی کو بلانے سے پہلے ہم سے اجازت لیں۔ سینیٹر شیری رحمان نے کہا کہ بھارت سنتاس معاہدے پر دوبارہ بات چیت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ چیئرمین کمیٹی نے وزارت خارجہ کے حکام سے سوال کیا، بھارت کی طرف سے معاہدہ ری اوپن کرنے کی بات ہو رہی ہے، آپ کو اطلاع ہے؟ وزارت خارجہ کے حکام نے کہا یہ معاملہ سیکرٹری واٹر اور انڈس واٹر کمشنر سے متعلق ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ افغان قونصل کے لوگ ترانے پر کھڑے نہیں ہوئے تو اس میں کوئی غلط بات نہیں، اگر کھڑے ہوں تو احترام ہے، نہ کھڑے ہوں تو کوئی آسمان نہیں گر پڑا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا دورہ امریکہ ملتوی۔ ذرائع کے مطابق اسحاق ڈار نے ملک کی سیاسی صورتحال کی وجہ سے دورہ ملتوی کیا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے آج رات نیو یارک کے لیے روانہ ہونا تھا۔ اقوام متحدہ کی سمٹ آف دا فیوچر میں پاکستانی وفد کی نمائندگی کرنی تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی FBR کے انفورسمنٹ نظام کو مزید فعال بنانے کی حکمت عملی ترتیب دینے کی ہدایت۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے امور سے متعلق اجلاس میں کہا اچھے ٹیکس دہندگان سے مشاورت کی جائے اور تجاویز لی جائیں۔ محصولات میں بہتری سے عوام کو سروسز کی فراہمی اور سوشل سیکٹر میں بہتری آئے گی۔ نجی شعبے کا فروغ حکومتی ترجیحات میں شامل ہے۔ فعال اور خوشحال نجی شعبہ ملکی معیشت کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ وزیر اعظم کی FBR کے تمام منصوبوں کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کرانے کی تاکید۔ اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات تیز کرنے کی ہدایت۔ شہریوں کو حبس سے بیجا میں رکھنے کے الزام پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پولیس پر برہم۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ یہ اتفاق ہے کہ بازیابی کی درخواست آنے کے بعد مقدمہ بھی ہو گیا اور ریمانڈ بھی۔ پولیس نے خود کو بچانے کے لیے کاغذی کارروائی پوری کی۔ اتفاقات پر یقین نہیں رکھتا، وہ اس کیس میں ملوث پولیس افسروں کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ عدلیہ اور پولیس سب کی بدنامی ہے۔ اس پر IG اسلام آباد نے کہا کہ وہ خود یہ معاملہ دیکھیں گے اور تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دیں گے۔
چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ پولیس زمینوں پر قبضے اور خرید و فروخت میں ملوث ہے۔ ایک ایس پی 2500 کنال زمین لیتا ہے اور سب اس کو بچانے میں لگ جاتے ہیں۔ یہ سارا کچھ کہاں سے آ رہا ہے؟ یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ ایس پی، ڈی ایس پی اور ایس ایچ او لیول کا بندہ ہزاروں کنال زمین خرید رہا ہے، یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ وہ تو میجسٹریٹ کے خلاف بھی لکھیں گے کہ کیا مواد موجود تھا کہ اس نے ریمانڈ دے دیا۔ میجسٹریٹ روزانہ بغیر سوچے سمجھے ریمانڈ دے دیتے ہیں۔ پپری کراچی میں الیکشن کمیشن کے اسٹرانگ روم کے تالے ٹوٹنے اور پولنگ بیگز کو نقصان پہنچانے کا واقعہ۔ صوبائی الیکشن کمشنر سندھ شریف اللہ سمیت 3 اعلیٰ افسر نااہلی اور بد نظمی پر معطل۔ تحقیقاتی کمیٹی قائم، 3 دن میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت۔ واقعے کے بعد معطل افسر اظہر حسین ٹانوری کا تھانہ بن قاسم کے ایس ایچ او کو لکھا گیا مراسلہ بھی سامنے آ گیا۔ مراسلے میں لکھا کہ اسٹرانگ روم کے تالے تبدیل ہونے کی اطلاع ملی، خود پہنچ کر جائزہ لیا، واقعہ درست تھا، نامعلوم افراد نے تالے تبدیل کیے، کچھ پولنگ اسٹیشنز کے بیگ کو نقصان پہنچایا گیا۔ متعلقہ تھانے کے ایس ایچ او نے آدھے گھنٹے کے لیے سیکیورٹی ہٹانے کا بتایا۔ چوکیدار کا بیان مختلف ہے۔ چوکیدار نے کہا کہ پولیس اہلکار رات کی شفٹ پر دستیاب نہیں تھے، کوئی تالے تبدیل نہیں ہوئے۔ لبنان سے شمالی اسرائیل پر 130 راکٹ فائر۔ اسرائیلی فوج کے مطابق راکٹ مقبوضہ جولان کی پٹی کے علاقوں کی جانب داغے گئے۔ اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ راکٹ حملوں سے کئی مقامات پر آگ لگ گئی۔ اسرائیلی دفاعی نظام نے درجنوں راکٹوں کو فضا میں تباہ کر دیا۔ اسرائیلی فوج کے لبنانی دارالحکومت بیروت پر ڈرون سے میزائل حملے۔ عرب میڈیا کے مطابق حملوں میں حزب اللہ کے سینئر رہنما ابراہیم عقیل کے جاں بحق ہونے کی مصدقہ اطلاعات ملی ہیں۔ لبنان کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس جاری۔ اسرائیلی فوج کے مغربی کنارے میں لاشوں کی بے حرمتی، پہلے چھت سے نیچے پھینکا پھر گھسیٹ کر لے گئے۔ مغربی کنارے کے قصبے قباطیہ میں اسرائیلی فوج کی چھاپہ مار کارروائی، شہید فلسطینیوں کی تعداد 7 ہو گئی۔ کارروائی میں اسرائیلی فوجی گاڑیاں، بلڈوزر، لڑاکا طیاروں اور ڈرونز کا بھی استعمال۔ غزہ کے مختلف علاقوں میں بھی اسرائیلی فوج کے حملے جاری۔ نصیرات پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی حملے میں بچوں سمیت 8 افراد شہید ہو گئے۔ امریکی سیکرٹ سروس کا کہنا ہے کہ وہ صدر بائیڈن اور کملا ہیرس سے متعلق سوشل میڈیا پر ایلون مسک کے متنازع بیان کی تفتیش کر رہے ہیں۔ ایلون مسک نے اپنے سوالیہ بیان میں کہا تھا کہ صدر بائیڈن اور نائب صدر کملا ہیرس پر تو کوئی قاتلانہ حملے کی کوشش نہیں کر رہا۔ سیکرٹ سروس کا کہنا ہے کہ وہ اپنے زیر حفاظت لوگوں کو ملنے والی ہر دھمکی اور خطرے کی تفتیش کرتے ہیں۔ ایلون مسک نے ایک اور بیان میں کہا کہ وہ مذاق کر رہے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ پر ہونے والے دوسرے قاتلانہ حملے کے چند گھنٹے کے بعد ہی ایلون مسک نے بیان دیا تھا، جسے سوشل میڈیا سے ہٹا دیا گیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کا نیا شیڈول جاری کر دیا۔ ابتدائی 2 ٹیسٹ ملتان میں کھیلے جائیں گے، تیسرے اور آخری ٹیسٹ کی میزبانی راولپنڈی کرے گا۔ انگلش ٹیم 1 اکتوبر کو پاکستان پہنچے گی۔ سیریز کا پہلا ٹیسٹ 7 اکتوبر سے شروع ہوگا۔ ورسٹائل اداکارہ بشرا انصاری اب تک کتنے اور کون سے کردار نبھا چکی ہیں؟ سٹینڈ اپ کامیڈی کا خیال کیسے آیا اور اداکاری زیادہ پسند ہے یا گلوکاری؟ میزبان تابش ہاشمی کے دلچسپ سوالات، بشرا انصاری کے بے ساختہ جوابات۔ ملیے ورسٹائل اداکارہ سے پروگرام ہنسنا منع ہے میں آج رات 11 بجے صرف جیو نیوز پر۔ اور سروں کی ملکہ ترنم نور جہاں کو چاہنے والے آج بھی بے شمار، مداح سالگرہ نہیں بھولے۔